नमस्कार, मैं हूं नगमा और आप देख रहे हैं हम लोग, जिसमें आज हम चर्चा कर रहे हैं कि दहशतगर्दी और मजहब का क्या रिश्ता है। दहशतगर्दी की सबसे ताज़ा घटना अमेरिका के कैलिफोर्निया में हुई है, सैन बर्नार्डिनो में, जहां पे एक आदमी और एक औरत ने 14 लोगों को मारा और ये किसी सिरफिरे अमेरिकी के हाथों किया हुआ कत्ल नहीं था। ये दोनों कातिल मुसलमान थे और इस्लामिक स्टेट की तरफ वफादार थे, रिजवान फारूक और तशफीन मलिक। इस घटना के बाद रिपब्लिकन पार्टी के नेता डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि मुसलमानों के अमेरिका आने पर बैन लगा दिया जाना चाहिए और दुनिया भर में लोगों ने इस बयान को शर्मनाक बताया, खतरनाक बताया, खुद हिलरी क्लिंटन ने। लेकिन दिलचस्प ये है कि अमेरिका में उनके रिपब्लिकन सपोर्टर्स जो हैं वो उनमें और ज़्यादा मकबूल हो गए। फ्रांस में 13 नवंबर को जो हमला हुआ उसमें 130 लोग मारे गए और इसमें भी इस्लामिक स्टेट यानी दाइश का हाथ था। सभी आतंकवादी इस्लाम के नाम पर ये काम कर रहे थे। पूरी दुनिया में मज़हब के नाम पर गुटबाजी और मजबूत होती नज़र आ रही है और इस्लाम इसमें बार बार एक बड़े गुनाहगार के तौर पे सामने आ रहा है। बार बार ये बयान मुसलमानों को देना पड़ता है कि इस्लाम का दहशतगर्दी से कोई लेना देना नहीं। ओबामा कहते हैं कि इस्लामिक स्टेट इस्लाम नहीं है। तो सवाल ये है कि क्या है इस्लाम? क्या सऊदी अरब में माना जाने वाला कट्टर सलाफी इस्लाम ही इस्लाम है, या फिर गंगा जमनी तहजीब में रहने वाले मुसलमानों का भी इस्लाम पर उतना ही हक है? ये चर्चा हम करें और हमारे साथ जो यहाँ पे पैनलिस्ट हैं उसमें तारिक फतह साहब हैं जो कि राइटर हैं, थिंकर हैं, पाकिस्तानी मूल के कनेडियन राइटर हैं। हमारे साथ मौलाना अतहर दहलवी हैं, मुस्लिम धर्मगुरु। हमारे साथ कमर आगा साहब हैं जो साउथ एशिया रीजन के एक्सपर्ट हैं। आरएसएस के विचारक राकेश सिन्हा हमारे साथ हैं और इसके अलावा हमारे साथ मौलाना मोहम्मद सूफियान निज़ामी जुड़ रहे हैं जो दारुल उलूम फिरंगी महल से हैं, वो लखनऊ से हमारे साथ हैं। तारिक फतह साहब, ट्रंप की बात से कोई सहमत नहीं है, लेकिन जो ट्रंप कहते हैं उसमें आपके लिए क्या पैगाम है, क्या संदेश है? वो दिखाता है कि इस तरह की जो विचार है वो अब मौजूद है सोसाइटी में और उनके सपोर्टर्स काफ़ी हैं। आप क्या समझते हैं, जब जापान ने पर्ल हार्बर पर अटैक किया था तो अमेरिका में एंटी जापानीज फीलिंग नहीं थी? आप तो पिछले 15 साल से मुसलमान हमला कर रहे हैं अमेरिका पे और वहाँ जाना भी चाहते। ये भी नहीं हुआ कि किसी ने अमेरिकन एम्बेसी के सामने जाके अपना वीज़ा कार्ड, एक शख्स ने, ये तो हम हिंदुस्तान में बैठे हुए, मुझे पाकिस्तान में, बांग्लादेश में, ईरान में, मिस्र में, सऊदी अरेबिया में कोई एक आदमी बताए मुसलमान जिसको अमेरिका से नफरत नहीं है, जिसने वीज़े को रिजेक्ट कर दिया हो। ये और बात है कहेंगे हमने अप्लाई नहीं किया, हमें क्या पता आपको ने अप्लाई किया और ना मिला हो। मुझे ये पता है कि लाखों के हिसाब से लोग लाइनों में खड़े। इस वक्त तमाम जो मुसलमान सीरिया की जंग के अंदर बेघर हैं, वो कोई हिंदुस्तान पाकिस्तान उनको नहीं पनाह दे रहा, वो सब के सब कनाडा में और अमेरिका और जर्मनी में आ रहे हैं। ये लव हेट रिलेशनशिप बड़ी अजीब है और ये झूठी है। आप अपनी महफिल में देख लीजिए, किसी से जाइए, चाहे वो मुसलमान हो या हिंदू हो या सिख हो, टू बी एंटी अमेरिकन इज टू बी सीन एज इंटेलेक्चुअली ब्राइट। नाउ इफ यू अटैक अमेरिका, अमेरिका विल हिट बैक। ये और बात है कि दो नाअहल प्रेसिडेंट, एक मज़ाक़ाखेज़ जॉर्ज बुश, दूसरा इंफीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स का मारा हुआ और मुसलमानों को प्लीज़ करने के चक्कर में बराक ओबामा जो गए कायरो और मुस्लिम ब्रदरहुड से उन्होंने अलायंस बनाया। तो जब आपके यहाँ एक सेंस ऑफ अंडरस्टैंडिंग ना हो कि ये हमला किस लिए हो रहा है, और यही सदर कह रहे हैं कि आईसिस इज द जूनियर टीम, एक साल पहले कहा था उन्होंने, मजाक उड़ाया कि आईएसआईएस बेकार चीज है। आज वो कह रहे हैं कि इस्लामिक स्टेट इस्लाम नहीं है, उनको ये कहना पड़ रहा है। अच्छा, ये मुझे इस्लाम का बराक ओबामा से सीखने की जरूरत तो है नहीं, ना उनको भाषण देना चाहिए कि इस्लाम क्या। उनके स्पीच राइटर जो लिखते हैं वो कह देते हैं। अमेरिकन पॉलिटिक्स का यह हशर है कि चाहे डेमोक्रेट हो या रिपब्लिकन हो, उनके द बेस्ट माइंड्स गो इनटू द कॉर्पोरेट वर्ल्ड, जो मैनिपुलेटर्स हैं सारी दुनिया में, दे आर इन पावर। हाउ कैन ही से कि दिस इज नॉट इस्लाम? ही इज नॉट ऑथराइज्ड टू से वन। इस्लामिक स्टेट इस्लाम है, ये बात आप मानेंगे मौलाना अतहर दहलवी? शेख आदिल अल कलबानी, वो फॉर्मर इमाम है मक्का के ग्रैंड मॉस्क के, उन्होंने अनाउंस किया है कि आईसिस इज द रिजल्ट ऑफ सलाफी वर्जन ऑफ इस्लाम। जो आईसिस कर रहा है वो सलाफी इस्लाम को मानते हैं और वही वो कर रहे हैं। देखिए, आईएसआईएस का ताल्लुक या दाइश का ताल्लुक कभी भी इस्लाम से नहीं था, पहले दिन से हम लोग इस बात को कह रहे थे। दूसरी अहम तरीन चीज ये है कि खिलाफत के दो चेहरे हैं। खिलाफत का एक चेहरा वो था, तो ये अल कलबानी साहब क्या कह रहे हैं? वो बिल्कुल जो गलत इमाम है गलत कह रहे हैं, बिल्कुल गलत कह रहे हैं, बिल्कुल गलत कह रहे हैं।
ہمارا کہنا یہ ہے کہ کیا کسی آدمی کو اس بنیاد پہ مار دینا کہ وہ آپ مسلمان نہیں ہیں، کوئی قتل ہے؟ اور ISIS کا جو کردار تھا اس کے سلسلے میں جو حج ہوا 2013 کے حج کے ساتھ اس بات کو کہا گیا تھا کہ ISIS کو آپ اسلام کے ساتھ وابستہ مت کیجیے۔ مولانا نظامی، ISIS اسلام کے ساتھ وابستہ اگر نہیں ہے تو وہ اسلام کے نام پر ہی تو کر رہے ہیں یہ کام۔ وہ بہت سارے وہ لوگ جیسے کہ تشفین ملک کی اگر میں بات کروں تو وہ جاتی ہیں اور مار دیتی ہیں اگر ہیں تو ان میں تو یہ یقین ہے کہ میں اپنے مذہب کے لیے شہید ہو رہی ہوں۔ وہ تو فرحت ہاشمی کے اسکول سے پاس ہوئی ہوئی ہیں۔ شی واز اے پاکستان 5000 اسکول دنیا بھر میں فرحت ہاشمی کے ہیں، پاکستان بیسڈ ہے۔ اس نے ہر عورت کو برقعے میں ڈالا ہے، کینیڈا میں بیٹھ کے ہزاروں بچیوں کی زندگی خراب کی ہے اور ان کو کہا ہے کہ گھر سے نکلو، اپنے میاں کو دوسری شادی کرنے دو تاکہ جتنے زیادہ بچے ہوں گے اتنا اسلام پھیلے گا۔ جو ISIS ہے اس کے جو سب سے زیادہ شکار ہو رہے ہیں وہ آج مسلمان ہو رہے ہیں۔ اور نغمہ جی آپ کو بھی حیرت ہوگی اور آپ نے بھی میں جانتا ہوں بخوبی اگر دیکھا ہوگا تو ISIS جتنے بھی ویپنز یا جتنے بھی ٹینکس یا جتنے بھی جو بھی ان کے پاس ویپنز ہیں جو وہ جنگوں میں استعمال کر رہے ہیں وہ سارے کے سارے تو ویسٹرن ہیں، لیکن جو جھنڈا ان کے ہاتھ میں ہے وہ اسلام کا ہے۔ تو یہ بات بڑی سمجھ سے باہر ہوتی ہے کہ سب کچھ تو ویسٹرن ہو اور جھنڈا اسلام کا ہو، اور پھر عالمیہ سب سے بڑا یہ ہے کہ مرتے بھی ہم ہیں اور کٹ گھرے میں بھی ہم ہی کو ظاہر ہے کہ وہ ایک اسلام کے نام پر بنی ہوئی تنظیم ہے، تو سوال بھی ہم سے ہی کیا جا سکتا ہے اور کیا جا رہا ہے۔ قمر آغا صاحب، ڈونلڈ ٹرمپ جس طرح کی بات کر رہے ہیں کہ مسلمانوں کے انٹری پہ بین لگا دیا جائے، آپ کو اس بات سے فکر ہوتی ہے؟ اس لیے نہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو کوئی سیریسلی لے رہا ہے، ٹھیک ہے وہ مان لیجیے کہ بڑے نان سیریس پولیٹیشین ہیں، ان کو کوئی نہیں سیریسلی لے گا، ڈونلڈ ٹرمپ کا مذاق بنے گا، لیکن وہ ایک آئیڈیالوجی یا ایک سگبگاہٹ جو سماج میں ہے اس کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ تو ایک مسلمان ہونے کے ناطے بھی کیا اس بات کی فکر ہوتی ہے کہ ہم کیا میسج دنیا میں دے رہے ہیں، یا کیسے آپ جسٹیفائی کریں یا کیسے ایکسپلین کریں کہ کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ دو گٹ بٹ رہے ہیں۔ نہیں، یہ صحیح بات ہے۔ یہ ان دو لڑکوں نے جو ایک لڑکے نے اور انہی نے تشفین نے جس طریقے سے مارا ہے، اس کے بعد اس وقت امریکہ میں جو مسلمان کئی ملین مسلمان ہیں یورپ اور امریکہ میں لگاتار جو یہ اس قسم کی گھٹنائیں ہو رہی ہیں، اس کے بعد ان کو نوکریاں نہیں مل رہی ہیں، ان کی زندگی بڑی مشکل ہو گئی ہے وہاں پہ۔ یہاں تک کہ ٹرمپ صاحب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ان کو نکالو، ملک سے باہر کرو، اور انہی نے کہہ دیا کہ کسی کو آنے مت دو۔ اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ یہ ایک ٹرینڈ تھا اسلام میں جو شروع سے چلتا چلا رہا ہے، بہت زمانے سے چلتا چلا رہا ہے۔ کس چیز کا؟ وائلنس کا؟ وائلنس کا استعمال ہوا، شروع میں ہی ہو گیا۔ جو تھی نہیں، میں بات کر رہا ہوں جب پائس کیلف کے بعد سے، یعنی اپوسٹسی وارز میں اس میں کتنے لوگ مرے مسلمان حضرت ابو بکر کے زمانے میں۔ تو یہ سب شروع سے چلا، یہ ایک اسکول آف تھاٹ ہے اس قسم کا جس کو ہم لوگ فنڈامنٹلسٹ کہتے ہیں، جس کو وہابی یا سلافی بعد میں وہ تو نئی ورژن ہے۔ نہیں، وہابی سلفی تو بہت نیا ورژن ہے، 17-18 سینچری کا ہے، پہلے کی میں بات کر رہا ہوں۔ اس کے بعد اس طرح کی ٹینڈنسیز آ گئی تھیں، لیکن 4 اسلامک اسکول آف تھاٹ ہے، 4 میں سے یہ ایک سب اسکول آف تھاٹ ہے۔ چاروں اسکول آف تھاٹ اسلام کے جو ہے وہ وائلنس کے خلاف ہے، اور کسی نے بھی اس کو فتوے کو دے کے اس کو سپورٹ نہیں کیا ہے۔ میں اسلام میں جو اسکول آف تھاٹس ہے وہ وائلنس کو سپورٹ کرتے ہیں، نہیں اس پر آؤں گی۔ راکیش سنہا، آپ ایک غیر مسلم ہونے کے ناطے جب آپ یہ تمام چیزیں دیکھتے ہیں، مسلمانوں کو اس بات کا ایک لگاتار اس کو جسٹیفائی کرنا ہوتا ہے کہ آپ مسلمان ہیں لیکن آپ آتنکوادی نہیں ہیں، آتنک اور اسلام کو جوڑا جا رہا ہے۔ کہیں کچھ گھٹنا ہوتی ہے تو جو عام لوگ ہیں وہ سوچتے ہیں کہ پھر کسی مسلمان کا نام آئے گا، آپ پھر کہیں گے کہ بھائی میرے مذہب کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کیا غلط ہے اسلام کے ساتھ؟ کیوں ایسا ہو رہا ہے کہ ہر دوسرا آتنکوادی جو ہے وہ مسلمان نکل رہا ہے؟ دیکھیے، ISIS جو کر رہا ہے وہ اسلام کا ہی سہارا لے رہا ہے، اسلام کے آیتوں کو کوٹ کر رہا ہے۔ ISIS کے جو میگزین نکلتے ہیں انسپائر، آپ اس کو پڑھیے، انسپریشن کو پڑھیے، اس میں ساری باتیں اسلام کے ٹیکسٹ سے لے رہا ہے۔ یہ اسلام کے لیے ایک چرننگ پیریڈ میں مانتا ہوں۔ اسلام کے بیچ ایک ڈیبیٹ شروع ہوا ہے کہ وائلنس نان وائلنس، اسلام پیس لوننگ لینگویج اگر ریلیجن ہے تو پرمانت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ان چیزوں کو ڈھونڈنا پڑے گا جس کے کارن آپ کے بچوں میں یا شروعات سے ہی ان کے من میں ایک بات آتی ہے کہ جو نان اسلامک ہیں ان پر وائلنس کرنا کوئی غلط نہیں ہے۔ یہ بات اسلام میں ہے کہ جو نان مسلمز ہیں یا جو کافر ہیں تو کافروں پر فتح حاصل کریں، آپ کافروں کو اس کو کیسے؟ یہ دیکھیے، پہلے تو آپ کو ایکسیپٹ کرنا ہوگا آپ کی غلطیاں کیا ہیں۔ ابھی مولانا صاحب نے کہہ دیا سارے ٹینک وینک آئے امریکہ سے، بھائی بناتا ہی امریکہ ہے، آپ کیا بنگلہ دیش سے ٹینک بن کے آئیں گے؟
اب یہ جو اشارہ ان کا تھا کہ امریکہ پیچھے ہے, یہ آپ کو میں کہتا ہوں 100% مسلمان جو اس وقت ہندوستان میں ملتا ہوں وہ سب کہہ رہے ہیں امریکہ اس کے پیچھے. آپ جہاں ڈسکشن میں جائے وہ کہہ رہے ہیں ISIS امریکہ نے بنایا, اسرائیل اس کے پیچھے, البغدادی یہودی ہے. ہمیں عادت پڑ گئی جھوٹ کی اور ذمہ داری نہ لینے کی. سید مولانا مودودی, سید قطب, حسن البنا, ابن تیمیہ, یہ 4-5 میں 500 سال کے اسکالرز اسلام کے جن کی انٹرپریٹیشن سب ویلڈ ہے, پڑھ رہے ہیں یہاں پہ جماعت اسلامی کہ آپ کے یہاں ملک میں یہ کیا لکھتے ہیں, اسلام اینڈ جہاد, کتابیں لکھی ہوئی ہیں. کیوں ہم جھوٹ بول رہے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ جہاد فی سبیل اللہ ہے, مارنا ہے. مودودی صاحب نے کہا یہ مولانا نظامی مودودی صاحب نے کہا کہ جہاد جو ہے وہ اسلام میں ہے. دوسرے یہ کہ جو کافر ہیں ان کے اوپر فتح حاصل کرنا, جو کافر ہیں ان کے خلاف لڑائی لڑنا یا ان کو, تو یہ باتیں اسلام میں ہیں, یہ آپ مانیں گے؟ یقیناً قرآن مجید میں مختلف مقامات پر فرمایا گیا ہے جہاد کے بارے میں, اور ایک جگہ فرمایا والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, جو ہمارے راستے میں جہاد کرتا ہے ہم اس کو سیدھے راستے کی ہدایت کرتے ہیں. تو مسئلہ اس بات کا ہے کہ جہاد ہے کیا؟ جہاد ہے ہر اس چیز کے خلاف اسٹرگل کرنے کا نام جو انسانی فطرت یا انسانی معاشرے کے بگاڑ کے بگاڑ کا ایک ذریعہ ہو. اب کرپشن ہوتا ہے اس کے خلاف بھی ہم جہاد کر سکتے ہیں, جھوٹ ہے اس کے خلاف بھی ہم جہاد کر سکتے ہیں. جہاد ضرور ہو سکتا ہے, تھیوریٹیکلی آپ ایسے بتا سکتے ہیں, پر اس وقت جہاد کا استعمال کس لیے ہو رہا ہے؟ دوسرے مذہب کے خلاف ہو رہا ہے؟ دو چیزیں ہیں راکیش ایک جی, ریلیجس وار کے طور پہ ہو رہا ہے. میں اس بات کو پوری ذمہ داری سے قبول کرتا ہوں کہ کہیں نہ کہیں اسلام کی غلط تشریح کی گئی. غلط تشریح کی گئی ہے بالکل. ایک جہاد اور ایک قتال ہے. جہاد کی خوبی اور کمال یہ ہے جب انگریزوں کے خلاف ہندوستان کے علماء نے جہاد کا فتویٰ دیا تو راجہ مہندر پرتاپ جو ہے وہ حضرت اقدس شہید احمد بریلوی کے ساتھ گئے اور ان کے انویائی بن کے انہوں نے انگریزوں کے خلاف جہاد کا, وہی مہندر پرتاپ جن کو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے بانیوں میں بھی شمار کیا جاتا ہے. ایک ہی قتال, آپ جہاں دے کے مار دیجئے. ہم نے ہمیشہ ایک بات کہی, طارق فتح صاحب کی اپنی خوبی ہے کہ وہ کچھ بھی کہ, لیکن میں آپ سے ایک بات پوچھتا ہوں, ایک ماڈرن ورڈ میں سب سے پہلا ورڈ جو مجاہد آپ نے سنا وہ افغانیوں کے بارے میں ہم نے سن لیجیے. دیکھیں میں آپ کو بیچ میں کہیں نہ روکا, سن لیجیے. ہم نے مجاہدین کا لفظ سننا شروع کر. کون لوگ تھے مجاہدین؟ وہ مجاہدین تھے جو حکمت یار تھے. احمد شاہ مسعود تھے, گلبدین حکمت یار, ربانی, مجددی, جو سوویت یونین کے خلاف لڑ رہے تھے. اسی زمانے کے اندر پورا امریکن کلچر مجاہدین سے اس طرح رسبت گیا تھا کہ اس زمانے میں اسٹالن کو بنا کے ہم نے ایک پکچر بنے, ریمبو بنائی, انشاءاللہ اور ماشاءاللہ کے شبدوں کا استعمال شروع کیا. مجھے لگتا ہے کہ اسلام کو ایک پریورتن سے گزرنا چاہیے اور اپنے ایک نے ریفارم اسلام جیسی مونوتھیسٹک ریلیجن میں کیا وہ پریورتن کی گنجائش ہے؟ قمر آغا صاحب, آپ کتاب کو مانتے ہیں, اہل کتاب ہے یہ جو مذہب ہے. صاحب کتاب جو ہے ہم لوگ سب اہل کتاب ہیں, کتاب پرماننٹ ہے اور یہ سب کے لیے آئی ہے, کسی ایک کے لیے نہیں آئی ہے. یہ بک ہے اسٹیٹک, اس میں امینڈمنٹ بھی نہیں ہو سکتا, لیکن سوسائٹی بدل رہی ہے. تو اسی لیے کہا یہ گیا ہے کہ آپ جیسے جیسے ٹائم گزرے آپ اس کو انٹرپریٹ کر سکتے ہیں اور وقت کے حساب سے آپ انٹرپریٹ کر سکتے ہیں. اور یہ انٹرپریٹ ہوا تبھی اس انٹرپریٹیشن سے 4 اسکول آف تھاٹ ایمرج ہوئے, اور ہونے کے بعد ہوا یہ کہ آپ نے اس انٹرپریٹ 5 میں 4 سنی 1 شیعہ. تو جو انہی نے کیا یہ کہ چاروں اسکول میں جو انٹرپریٹیشن تھا انہی نے ایک بار کر کے بند کر دیا. اس کی وجہ سے بہت سی پرابلم ابھی بھی آ رہی ہیں. یہ ایک ڈیبیٹ مسلمانوں میں اس وقت بہت سیریسلی چل رہا ہے کہ دوبارہ سے ہم کو انٹرپریٹ کرنا چاہیے. دیکھیں دوسری چیز یہ ہے کہ قرآن کے اندر جہاد کا بہت ذکر ہے. جب پروفٹ کے اوپر اٹیک ہو رہا تھا تو اس وقت جہاد کی بات کی گئی تھی. جب اسلام اسٹیبلش ہو گیا تو جہاد میں کی بات قرآن نہیں کرتا, وہ صرف پیس کی بات کرتا ہے کہ جاؤ لڑو, لڑائی جھگڑا کچھ نہیں ہونا چاہیے. اگر ایک آدمی کو تم نے مارا تو پوری ہیومینٹی کو مارا. خارجی جو بنے تھے تیسرے پروفٹ کے خلاف جو ریولٹ ہوا تھا وہ خارجی کا ٹریڈیشن ہی ایسا ہی ہے, اور مجھے لگتا ہے کہ ٹریڈیشن لگاتار چلتا رہا. میں آپ کو پہلے تو بتاؤں, مجاہدین خلق از این ایرانین پولیٹیکل پارٹی. اٹس MEK 1972 سے چل رہی ہے. یہ بات کریں افغان وار کی, مجاہدین خلق, مجاہدین واز ورڈ ناٹ انوینٹڈ بائی دی امریکنز. یہ مسجدوں میں تو آپ کہہ سکتے ہیں, مدرسوں میں کہہ سکتے ہیں. اب if I'm an author and I've studied 10 years in Saudi Arabia researching this,
The first acts of jihad were committed by Abu Bakr within a week of the Prophet's death, जिसको apostasy wars कहते हैं, जिसमें कई हजार मुसलमान मरे. It is the wrong, totally wrong. अच्छा, आप बताते जाइएगा. That the wars of apostasy was कि वो मुसलमान जो रास्ते से उतर गए. आप मुझे बताइए, तस्लीमा नसरीन अपनी जिंदगी बचाए दिल्ली में भाग रही है कि मुसलमान मारेंगे, वो किस चीज से डरी हुई है? सलमान रुश्दी क्यों अपनी जान की पनाह मांग के हिंदुस्तान से भाग गए? जब आप थ्रेटन करते हैं, मुझे तो टीवी पे मौलवी लोगों ने थ्रेटन किया कि हम बोलने नहीं देंगे, टीवी पे कह रहे हैं हम आप पे बात नहीं करने देंगे. वो क्या शो करता है? वो शो ये करता है कि आम आदमी के सामने एक्टिंग करें एंटी वॉर, और जब कैमरा बंद हो, माइक ऑफ हो, तो गुफ्तगू अलग. और ये सारी नॉन मुस्लिम वर्ल्ड के सामने हम नंगे खड़े हैं. आज के दौर में दहशतगर्दी और इस्लाम जो जुड़ता है, उसको हम कैसे एक्सप्लेन करें, कैसे समझें? इसलिए भी क्योंकि जब इस्लाम में अगर ये कहा जा रहा है कि जो काफिर उन पे आप लानत भेजें, ये बात है, क्योंकि बहुत सारे लोग ये सवाल पूछते हैं कि फिर आप दूसरे धर्मों, दूसरे मजहबों के लिए आप टॉलरेंट नहीं हैं. नहीं, बिल्कुल दूसरे मजहब के लिए टॉलरेंस है, और कुरान करीम की आयत है वला तसुब्बुल्लज़ीना यदऊना मिन दुनिल्लाह फयसुब्बुल्लाह अदवन बिगैरि इल्म, कि जो दूसरे मजहबों के माबूद हैं उनको तुम बुरा भला मत कहो, क्योंकि वो रिएक्शन में भी तुम्हारे माबूदों को बुरा भला कहेंगे. और जहां तक कौम काफिरीन का सवाल आपने किया है बार बार, तो देखिए मैं आपको ये बताना चाहूंगा नगमा जी कि कौम काफिरीन से मुराद सिर्फ हम जिस कॉन्टेक्स्ट में आज के दौर में ले रहे हैं, जितने लोग नॉन इस्लाम से या इस्लाम से ताल्लुक नहीं रखते हैं वो सारे हैं. मैं समझता हूं ऐसा नहीं है, क्योंकि जिस वक्त जंग हुई है, आपको भी पता होगा, आपने भी हिस्ट्री पढ़ी होगी कि उस वक्त भी हुजूर अकरम का ये इरशाद था कि जो लोग आपके खिलाफ ना आए आप उनको ना छुएं, उनमें चाहे औरतें हों या बच्चे हों, यहां तक हरे भरे जो दरख्त हों, बूढ़े हों, जो आपके अगेंस्ट आते हैं आपको उनके साथ मुकाबला करने की इजाजत दी गई है. लेकिन सूरत हाल जो इस वक्त की है, यकीनन हम समझ रहे हैं कि हमारी जिम्मेदारी बढ़ती है, क्योंकि जो कुछ हो रहा है वो इस्लाम के नाम पर हो रहा है. लेकिन दूसरी चीज नगमा जी, मैं आपको यह कहना चाहूंगा कि तारिक फतेह साहब जिस तरीके की यहां पर बातें कर रहे हैं और इस्लाम से मुताल्लिक, इस्लाम के अंदर तब्दीली और सारी चीजें और मशवरे खैर के दे रहे हैं, मैं उनसे ये गुजारिश करता हूं कि अगर वायलेंस को खत्म करना है तो पूरे हिंदुस्तान के अंदर या पूरे आलम के अंदर या जिस कंट्री में आप जाएं जहां पर जंगे हो रही हैं, उनको आप किस नजर से देखते हैं? आप बॉर्डर पे सिक्योरिटी किस नजर से लगाते हैं? ये भी तो एक दिफाई काम है. तो कुरान मजीद के अंदर से दिफाई जो काम है उसको क्यों हटा दिया जाए? ठीक है, उनको जवाब देने दीजिए. जिहाद को एक दिफा के तौर पर रखा है. लेट मी आंसर जी हाँ. मुझे मौलाना साहब ये बताइए, आप कभी जलूस लेके गए सऊदी अरेबिया की एम्बेसी के सामने? क्या आपने वहां क्या हशर किया? भाई 150 आदमी हर महीने आप टांगते हैं. क्या वहां नाच के गर्दन नहीं काटता मक्के के बीच मैदान में? किस हिंदुस्तानी पाकिस्तानी मुसलमान को क्या उसके साथ किया? मैं यहाँ सऊदी अरब का तर्जुमान नहीं हूँ. आप तो लग रहे हैं मुझे आप तो अमेरिका की तर्जुमानी कर सकते हैं, लेकिन मैंने तो यहाँ तक पढ़ा कि जब आईसिस में जो लड़के, कमर आगा साहब आप मुझे करेक्ट कीजिए मैं गलत बोल रही हूँ, यहाँ के जो एशियन लड़के जाते हैं बड़े सारे, जैसे बॉम्बे का एक मिसाल था, कल्याण का जो लड़का था, वापस आके बहुत मायूस था कि सोच के गए थे कि लड़ाई करेंगे, लड़ाके बनेंगे, पर उनको झाड़ू और सफाई के काम में लगा दिया गया, टॉयलेट साफ करा. तो जो हिंदुस्तानियों की या पाकिस्तानियों की मेरे ख्याल से वहां पे कदर है नहीं, जिस इस्लाम के लिए अगर लड़ने को जाते भी हैं. देखिए, इस्लाम दो है. एक तो सूफी इस्लाम था जो यहाँ से तमाम फैला, यहाँ से सेंट्रल एशिया से आया, यहाँ फिर यहाँ से टर्की गया और टर्की के खिलाफत के पीरियड में नॉर्थ अफ्रीका और तमाम सीरिया और इराक तक पहुँचा. तो वो तो बड़ा टॉलरेंट रहा, वो पूरा फेस बहुत टॉलरेंट था. लेकिन ये था कि वो पूरा फ्यूडल एरा में इवॉल्व हुआ था, तो वो फ्यूडल एरा में रहा, उसकी प्रैक्टिसेस हुआ. ये प्रॉब्लम सबसे बड़ी ये आ गई कि पोस्ट फ्यूडल एरा में वो बहुत ज़्यादा अपीलिंग नहीं रह गया, उनकी प्रैक्टिसेस वही रहीं, उनमें कोई बदलाव नहीं आया. और जब क्राइसिस आई इस्लामिक सोसाइटी में, इस वक्त प्रॉब्लम जो है वहाँ पे पॉलिटिकल प्रॉब्लम है. वहाँ पे सेकुलर और लिबरल फोर्सेस को अरब वर्ल्ड में उभरने नहीं दे रहे हैं. पाकिस्तान से लेकर मोरक्को तक की ज़्यादातर हुकूमतें फेल हो रही हैं. और वहाँ पे जब बहार अरब आई, जिसको ये लोग कहते हैं अरब स्प्रिंग जिसको हम लोग कहते हैं, आई, उसको क्रश कर दिया गया. एब्सेंस में एक ही ग्रुप इमर्ज हो रहा है, वो मिलिटेंट इस्लाम वहाँ पे इमर्ज हो रहा है पूरे अरब वर्ल्ड में. और उसकी वजह ये कि उनको मस्जिद
और मदरसे मिल जाते हैं छिपने के लिए, वो वहीं से अंडरग्राउंड बन के निकलते हैं। ईरान का रेवोल्यूशन में भी यही हुआ, शाह ऑफ ईरान के खिलाफ मदरसों का इस्तेमाल हुआ, वहीं से बन के निकले। ऐसे ही अरब वर्ल्ड में हो रहा है। अब ये इतनी बड़ी फोर्स बन गई है और ये इस्लाम के नाम पे लड़ाई लड़ रहे हैं। मज़हब जो होता है वो कहीं बड़ा होता है स्टेट से, उसको जब आप स्टेट के बीच में कंपैक्ट करने की कोशिश करते हैं तो इस तरह की प्रॉब्लम्स आती हैं। उसमें कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है, पॉलिटिक्स में आपको कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है। यहाँ पे ये लोग भी कंप्रोमाइज़ कर रहे हैं इस्लाम के साथ, और उस कंप्रोमाइज़ में ये एक चेहरा उभर के आया है जो कि बहुत ही ख़तरनाक है। उससे न तो इस्लाम को फ़ायदा हो रहा है और न मुसलमानों को फ़ायदा हो रहा है। राकेश सर, आप कुछ कहना चाह रहे थे? देखिए, इस्लाम में दो प्रवृत्तियां हैं जिससे इस्लाम को निजात पाना पड़ेगा। इसके मूल में रिलीजियो पॉलिटिकल कम्युनिटी बनने की प्रवृत्ति है। उस प्रवृत्ति से आप निजात नहीं पाते। खलीफा उसी का था। जिस खिलाफत की बात कर रहे थे, उस खिलाफत के बाद क्या हुआ? मोपला में जो वायलेंस हुआ, हिंदू औरतों के साथ जो रेप हुआ, जो लूटा गया, हिंदुओं का कन्वर्जन हुआ, तो मैं कह रहा हूं कि इसके कारण क्या होता है, जब आपको अवसर मिलता है तो आप एक्सट्रीमिस्ट बन जाते हैं। जैसे भारत की बात मैं कहूं, जब हम आज ISIS का डिबेट पड़ा है तो इस्लाम कुछ डिफेंसिव मूड में है। पहली बार मैं देख रहा हूं मौलाना आते हैं, कहते हैं हम भारतीय हैं, भारतीय मुसलमान हैं। जब इसी इंडियनाइजेशन की बात श्री गोलवलकर ने, RSS के चीफ ने कहा था कि उन्होंने ही कहा था आप मजहब बदल लीजिए, आप पूजा पद्धति बदल लीजिए, आप इंडियनाइज होइए। इंडियनाइजेशन का मतलब होता है कि आपका कल्चर के साथ निगोशिएट करना। इस्लाम में एक दूसरी जो प्रवृत्ति है, वह प्रवृत्ति है कि स्थानीयता से उठकर उम्मा का कंसेप्ट, जो फतेह साहब कह रहे हैं कि अरब में कुछ हो रहा है तो हम आंख बंद कर लेते हैं, फिलिस्तीन में होता है तो हम जग जाते हैं, लेकिन कश्मीर में यदि कश्मीरी पंडित मारे जाते हैं तो हम चुप बैठ जाते हैं। तो यह जो प्रवृत्ति है, और भारत में यूनिफॉर्म सिविल कोड का डिबेट चलता है, तुमको लगता है इस्लाम पे हमला हो रहा है। मैं आप सब लोगों से भी पूछना चाहूंगी, तमाम लोगों के से, कि आप इस्लाम के मानने वाले हैं, तो आपके हिसाब से इस्लाम में क्या मुश्किल है इस वक्त? क्या एक वो मुश्किल दौर से गुजर रहा है जब उसको खुद अपने अंदर झांकना होगा और कुछ बदलना होगा? एक छोटे से ब्रेक के बाद हम इस पर चर्चा करेंगे कि इस्लाम दरअसल है क्या, उसकी मुश्किलें इस वक्त क्या हैं, क्या मुसीबत है, किस कठिन परिस्थिति से वो गुजर रहा है और कैसे उससे उबरना होगा इस चीज़ से, इस ब्रेक के बाद।